अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप ये जानते हैं कि इंसानियत की बका, ह्यूमैनिटी की सर्वाइवल के लिए आज के दौर में सबसे बड़ा ख़तरा क्या है? आज के दौर का सबसे बड़ा जो ख़तरा है वो है न्यूक्लियर वॉर। खुदा न ख्वास्ता अगर न्यूक्लियर वॉर छिड़ जाए तो पूरी दुनिया तबाह हो सकती है। इसकी वजह क्या है? न्यूक्लियर वॉर इतना डेंजरस क्यों है, इतना ख़तरनाक क्यों है? इसको जानने के लिए आप वीडियो को लाजमी तौर पर आखिर तक देखिए। सबसे पहले हम इसकी हिस्ट्री की तरफ जाते हैं कि न्यूक्लियर वेपन की हिस्ट्री कहाँ से स्टार्ट होती है। तो इसकी शुरुआत हुई थी 1898 में दो मियाँ बीवी साइंटिस्ट है जिनका नाम था मैरी क्यूरी और पेरी क्यूरी, जिन्होंने सबसे पहला रेडियो एक्टिव एलिमेंट डिस्कवर किया था। इस डिस्कवरी के बाद बहुत सारे दूसरे साइंटिस्ट ने भी इसके ऊपर काम करना शुरू किया। 1930 में फिशन रिएक्शन के बारे में साइंटिस्ट ने बहुत कुछ पता कर लिया था। दूसरी जंग अजीम में जर्मनी बहुत आगे बढ़ रहा था। बाकी मुल्कों को ये डर हुआ कि कहीं जर्मनी पूरी दुनिया पर कब्ज़ा ना कर ले, और उनको ये भी शक हुआ था कि जर्मनी न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने की तरफ जा रहे हैं। 1939 में आइंस्टाइन ने अमेरिकन प्रेसिडेंट को ख़त भी लिखा था कि जर्मनी नाज़ी जो गवर्नमेंट है वो एटम बॉम्ब बनाने जा रही है। 1942 में अमेरिका ने अपना न्यूक्लियर वेपन रिसर्च शुरू किया, उस पर काम करना शुरू किया और इसको उन्होंने नाम दिया मैनहट्टन प्रोजेक्ट। और उनकी असेंबली से इस प्रोजेक्ट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ंड भी मिला और बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी मिला। 3 साल के मुख्तसर अरसे में यानी 16 जुलाई 1945 को अमेरिका एटम बॉम्ब बनाने में कामयाब हुआ। उन्होंने न्यू मैक्सिको में पहला न्यूक्लियर टेस्ट किया जिसको ट्रिनिटी का नाम दिया, और इस टेस्ट के कामयाब होने के बाद अमेरिका दुनिया का पहला एटॉमिक मुल्क बन गया। अगर हम न्यूक्लियर वेपन्स के डिस्ट्रक्शन की बात करें तो आजकल के दौर का एटम बम कितना ज़्यादा ख़तरनाक है, इससे कितनी डिस्ट्रक्शन हो सकती है वो हम नहीं जानते। लेकिन हिस्ट्री में अगर हम जाएं तो हम हिस्ट्री में जो एटम बम का इस्तेमाल हुआ है उसके साथ कंपेयर करके अंदाज़ा लगा सकते हैं। 1945 में अमेरिका ने सबसे पहले 2 एटम बम का इस्तेमाल किया था जापान के ऊपर। पहला एटम बम जो कि यूरेनियम का बना हुआ था 6 अगस्त 1945 को अमेरिका ने जापान के एक शहर हिरोशिमा पर फेंका और इसको लिटिल बॉय का नाम दिया। और 3 दिन के बाद यानी 9 अगस्त को अमेरिका ने दूसरा एटम बम फेंका नागासाकी पर जो कि प्लूटोनियम का बना हुआ था, और इस एटम बम को उन्होंने नाम दिया फैट मैन। इन 2 एटम बम्स के इस्तेमाल से बहुत बड़ी तबाही हुई। ये जो 2 शहर हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे। इनका इंफ्रास्ट्रक्चर, बिल्डिंग्स, रोड्स सारे ख़त्म हो चुके थे, और एटम बम के फेंकने की वजह से बहुत ज़्यादा अमवात भी हुई थी। अब एटम बम की वजह से इतनी ज़्यादा डिस्ट्रक्शन क्यों होती है? इसके 4 मेन वजूहात हैं। सबसे पहला है शॉक वेव्स। जब एटम बॉम्ब किसी जगह पर फेंका जाता है तो इस जगह पर एक वेव पैदा होता है जिसको शॉक वेव्स कहा जाता है। ये शॉक वेव्स अपने सामने आने वाले हर चीज़ को तबाह कर देता है, चाहे वो बिल्डिंग हो, चाहे इंसान हो, चाहे जानवर हो या चाहे दरख्त हो। तो सबसे पहला जो ख़तरा एटम बॉम्ब से होता है वो शॉक वेव्स की वजह से होता है। और तबाही की जो दूसरी वजह होती है वो है इंटेंस हीट। एटम बॉम्ब के फेंकने की वजह से बहुत ही ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होता है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी प्रोड्यूस होती है। एटम बम जिस जगह पर फेंका गया है उसके आसपास 317 मीटर तक बहुत ही ज़्यादा इंटेंस हीट होती है, और तकरीबन 1.6 किलोमीटर तक इसकी हीट बढ़ती है, लेकिन वो इंटेंसिटी थोड़ी सी कम होती है। जिस जगह पर एटम बॉम्ब फेंका जाता है उस जगह पर टेम्परेचर 7 बिलियन डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाता है। अगर आप उसको कंपेयर करें सन से तो सूरज का जो सरफेस टेम्परेचर होता है वो तकरीबन 10,000 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, यानी सूरज के सरफेस से भी ज़्यादा टेम्परेचर होता है जहां पर एटम बॉम्ब फेंका जाता है। और जो सेंटर से दूर जाते हैं तो टेम्परेचर थोड़ा सा कम होता है, लेकिन वो भी 1000 डिग्री फ़ारेनहाइट में होते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा हीट होती है।
اتنے زیادہ ہیٹ کی وجہ سے وہاں پر چیزیں ایواپریٹ ہو جاتی. اگر اس سینٹر میں کوئی جاندار ہو یا کوئی انسان ہو تو وہ پہلے جلتا ہے، جل کے راکھ ہوتا ہے اور اس کا جو راکھ ہوتا ہے وہ ایواپریٹ ہوتا ہے. اتنی زیادہ ہیٹ ہوتی ہے. وہاں پر جو بلڈنگز ہوتے ہیں وہ جلتے ہیں، جلنے کے بعد جو اس کے مٹیریل ہوتا ہے وہ پگھل جاتے ہیں. اتنی زیادہ ہیٹ ہوتی ہے. اور اس سے جو دور علاقے ہوتے ہیں جہاں پر ہیٹ کم ہوتا ہے وہاں پر بھی انسانی جسم جھلس جاتا ہے. جانور جو ہوتے ہیں ان کے جسم جھلس جاتے ہیں. درخت جو ہوتے ہیں وہ بھی جل کے راکھ ہو جاتے ہیں. اتنی زیادہ ہیٹ ہوتی ہے ایٹم بام کی وجہ سے. تباہی کی جو تیسری بڑی وجہ ہے وہ ریڈیشنز ہے. ایٹم بام کی وجہ سے بہت خطرناک ریڈیشنز نکلتی ہیں. ان میں الفا ریز، بیٹا ریز، گیما ریز، الٹرا وائلٹ ریز، انفراریڈ ریز وغیرہ شامل ہے. یہ انسانوں کے جسم میں پینیٹریٹ کرتے ہیں اور ٹیشوز کو ڈیمیج کرتے ہیں، سیلز کو ڈیمیج کرتے ہیں. یہ جسم میں پینیٹریٹ ہونے کی وجہ سے سیلز کو ڈیمیج کر کے کینسرس سیلز پروڈیوس کرتے ہیں. ہمارے جسم میں کینسر ہو سکتا ہے. یہ ریڈیشنز ہمارے سکن کے اوپر پڑتا ہے تو سکن کو برن کرتا ہے اور اس سکن میں کینسر بھی پروڈیوس کر سکتا ہے اور اس کینسر کی وجہ سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے. سکن کے علاوہ ہمارے جسم کے جو باقی حصے ہیں ان کو بھی ڈیمیج کر سکتا ہے. برین کو ڈیمیج کرتا ہے، ہمارے ہارٹ کو ڈیمیج کر سکتا ہے، کڈنیز کو ڈیمیج کر سکتا ہے. اور تباہی کی جو چوتھی وجہ ہوتی ہے وہ بلیک رین ہوتا ہے. بہت زیادہ ہیٹ کی وجہ سے چیزیں جلتی ہیں، وہ راکھ بنتا ہے، راکھ اوپر اٹھ جاتا ہے. اوپر اٹھنے کے بعد وہ بادل کے ساتھ شامل ہو جاتا ہے اور بادل کے ساتھ شامل ہو کے وہ بارش کی صورت میں نیچے گرتا ہے. اور وہ جو بارش ہے وہ بلیک کلر کا ہوتا ہے. اس کے اندر ایش شامل ہوتا ہے، ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹس شامل ہوتے ہیں اور وہ انسانی جسم کے اوپر پڑتا ہے تو وہ اس جسم کو، سکن کو نقصان پہنچا سکتا ہے. اس کی وجہ سے ہمارا سکن برن ہوتا ہے اور ہمارے جسم میں کینسر بھی پروڈیوس ہو سکتا ہے. تو یہ 4 مین وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ایٹم بم اتنی بڑی تباہی کرتا ہے. تو جو 2 بم امریکہ نے جاپان پر استعمال کیا تھا ان کی وجہ سے اتنی تباہی کیوں ہوئی؟ تو اس کے لیے ہمیں اس کے سائز کو دیکھنا پڑے گا. تو جو ایک بم ہوتا ہے وہ تقریباً 15,000 ٹن TNT کے برابر ہوتا ہے، جس سے تقریباً 62.7 ٹریلین جولز آف انرجی پروڈیوس ہوتی ہے. اب یہ کتنی انرجی ہے اس کے لیے ہمیں کمپیئر کرنا پڑے گا کوئلے سے جو ہیٹ انرجی پروڈیوس ہوتی ہے اس سے. کوئلے کو اگر آپ 52 گھنٹے مسلسل جلا کے رکھیں اور پانی کو ابالیں تو اس کے اندر اتنی زیادہ انرجی پروڈیوس ہوتی ہے. اور اس سے تباہی اتنی زیادہ اس لیے ہوتی ہے کیونکہ یہ جو 62.7 ٹریلین جولز انرجی جو ہوتی ہے وہ مائکرو سیکنڈز میں ہوتی ہے، یعنی 1 سیکنڈ سے بھی کم ٹائم میں اتنی زیادہ انرجی پروڈیوس ہوتی ہے. اگر ہم اموات کی بات کریں تو پہلا جو بم تھا لٹل بوائے، اس کی وجہ سے اسی وقت تقریباً 80,000 لوگوں کی موت ہوئی اور سال کے اینڈ تک یہ جو تعداد ہے یہ بڑھ کے تقریباً 1,40,000 تک پہنچ گئی تھی. اور فیڈ مین کی وجہ سے تقریباً 40,000 اموات ہوئی تھی اسی وقت اور سال کے اینڈ تک یہ 40,000 سے بڑھ کے تقریباً 74,000 اموات ہوئی تھی. بعد میں جو زیادہ تر اموات ہوئی تھی وہ کینسر کی وجہ سے ہوئی تھی کیونکہ یہ جو ریڈیشنز میں سے نکلتے ہیں وہ بہت زیادہ ڈینجرس ہوتے ہیں اور ہمارے جسم میں کینسر پروڈیوس کر سکتے ہیں. اور ان میں سے زیادہ تر جو اموات ہیں وہ بچوں میں ہوئی تھی، چھوٹے بچوں میں جو بہت زیادہ چھوٹے تھے، انفینٹ بچے جن کو ہم کہتے ہیں، کیونکہ ان کے جسم میں اتنی زیادہ قوت مدافعت نہیں ہوتی ہے. اور ماؤں کے پیٹ میں جو بچے تھے وہ بھی مر گئے تھے ان ریڈیشنز کی وجہ سے. اتنی زیادہ اموات کی ایک اور وجہ یہ تھی کہ ان 2 ایٹم بامز کی وجہ سے بہت زیادہ بلڈنگز بھی تباہ ہو گئے تھے. تقریباً ان 2 شہروں میں 7% بلڈنگز تباہ ہوئے تھے اور ان بلڈنگز میں بہت زیادہ ہاسپٹلز اور ہیلتھ کیئر سینٹرز بھی تھے. تو جو بعد میں لوگ بیمار ہو گئے جن کو کینسر ہوا ان کا علاج صحیح طریقے سے نہیں کیا جا سکا کیونکہ بلڈنگز تباہ ہوئے تھے اور ساتھ میں جو ڈاکٹرز تھے اور نرسز تھے ان کی بھی اموات ہوئی تھی. تو ان کا دیکھ بھال کرنے کے لیے، ان کا علاج کرنے کے لیے لوگ موجود نہیں تھے. اس وجہ سے بھی موت کی جو تعداد ہے، اموات کی تعداد وہ کافی بڑھ گئی تھی. اب اگر ہم آج کے دور کی بات کریں تو آج کے دور میں صرف ایک ملک کے پاس ایٹم بم نہیں ہے بلکہ دنیا میں تقریباً 9 ایسے ممالک ہیں جن کے پاس ایٹم بم موجود ہے، نیوکلیئر ویپن موجود ہے. اس میں سب سے پہلے نمبر پر آتا ہے USA جن کے پاس تقریباً 5,890 نیوکلیئر ویپنس ہیں. دوسرے نمبر پر آتا ہے رشیا جس کے پاس 5,244 نیوکلیئر ویپنس ہیں.
तीसरे नंबर पर आता है चाइना, जिसके पास 410 न्यूक्लियर वेपन्स हैं। फ्रांस के पास 390, यूके के पास 225, पाकिस्तान के पास 170, इंडिया के पास 164, इसराइल के पास 90 और नॉर्थ कोरिया के पास 30 न्यूक्लियर वेपन्स हैं। अगर इस दौर में खुदा न ख्वास्ता एटमी वार छिड़ गई, न्यूक्लियर वार छिड़ गई, तो पूरी दुनिया तबाह हो सकती है। अगर हम आज के बॉम्ब को कंपेयर करें लिटिल बॉय और फैट मैन से, तो लिटिल बॉय का जो टोटल वेट था वो था 15 किलो टन और फैट मैन का 22 किलो टन। आज के दौर में अमेरिका के पास सबसे बड़ा जो बॉम्ब है, जिसको ट्राइडेंट 2 कहा जाता है, जिसका वज़न तकरीबन 475 किलो टन है। और रशिया के पास जो सबसे बड़ा एटम बॉम्ब है वो SS है, जिसका जो वज़न है वो 800 किलो टन है। यानी लिटिल बॉय और फैट मैन से कई गुना बड़ा ये बॉम्ब है और इनकी तबाही कई गुना ज़्यादा हो सकती है। तो आज के दौर में हमारी दुआ यही है कि न्यूक्लियर वॉर ना छिड़े, दुनिया में अमन रहे, लोग अमन व सुकून से रहे, वरना पूरी दुनिया से इंसानियत का ख़ात्मा हो सकता है। मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दिन, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।